अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं आरजू काज़मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ऑफ व्यू। हमें जी आज जॉइन किया आप सबके जाने पहचाने संजय संजय दीक्षित जी ने। बहुत शुक्रिया सर कि आज आपने जॉइन किया। Good afternoon to you and to all your viewers. Thank you very much for having me on your show. थैंक यू सर। तो सर आज हम आपसे ज़रा सा ये समझना चाहेंगे कि ये जो रिलीजियस इंटॉलरेंस बढ़ता जा रहा है भारत में, हम देख रहे हैं। पाकिस्तान में तो खैर काफ़ी टाइम से था और है, और क्योंकि हमने कंट्रोल नहीं किया शुरू से, तो अब उसको बहुत ज़्यादा कहना चाहिए कि वो फैल चुका है। लेकिन भारत में हमने ऐसा नहीं सुना था कि नहीं समझा था या नहीं सोचा था कि जो माइनॉरिटी है वो कभी मेजॉरिटी को जो है वो दबा लेगी, या इस तरह की बातें हमें देखने को मिलेंगी। जैसे अभी रिसेंटली किशन भटवाद, उनका मर्डर हुआ, वो केस चल रहा है, उस पे भी यही कहा गया। साथ ही हमने कुछ वीडियो क्लिप्स भी देखे जिसमें हिंदुस्तान के अंदर नारे लग रहे हैं सर तन से जुदा वाले। ये सब क्या है? और सर ये आरएसएस और हिंदुत्व का जो कहा जाता है पाकिस्तान में, हमारे प्राइम मिनिस्टर भी कई बार कह चुके हैं कि जी जब तक ये है तो भारत से बात नहीं हो सकती। तो ये असल में ये सब कुछ क्या हो रहा है? आप थोड़ा सा हमें मतलब समझाइए कि आखिर भारत किस तरफ जा रहा है, वहां पे इस तरह का इंटॉलरेंस क्यों हम देख रहे हैं? देखिए, ये जहाँ तक ये माइनॉरिटी ऐसा कैसे कर सकती है कि बात है, तो वो तो आपने 1947 में देखा था कि 1947 में एक माइनॉरिटी जो अपने आप को माइनॉरिटी कहती थी, अपने आप को विक्टिम प्रोजेक्ट करती थी, उस माइनॉरिटी ने एक अलग मुल्क बनवा लिया। और इसका जो मैं कहूँगा कि बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल सरदार पटेल थे उस समय डिप्टी प्राइम मिनिस्टर भारत के। उन्होंने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में एक डिबेट में कहा था, क्योंकि वही लोग जो पाकिस्तान बनवाने में सबसे आगे थे, वो पाकिस्तान बनवाने के बाद भारत में ही रह गए, और भारत में रह के उसके बाद कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बैठ के वही सारी चीज़ें दोबारा कि साहब हमको जो है प्रोटेक्शन मिलना चाहिए, हमको सेपरेट इलेक्टोरेट मिलनी चाहिए, वही चीज़ें जिनकी वजह से पार्टीशन हुआ, मुल्क तकसीम हुआ, वही सारी चीज़ें जब वो वहाँ पे बैठ के कह रहे थे, तो सरदार पटेल ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में कहा था कि ऐसी माइनॉरिटी जो मुल्क को तकसीम करवा सकती है वो माइनॉरिटी है ही नहीं, सबसे पहली बात। और मैं उसमें और ये आगे आपको और तजवीज़ करता हूँ कि ये जो सो कॉल्ड माइनॉरिटी है, ये एक एग्रेसिव और जिसको हम कहते हैं एग्रेसिव है, प्रोसेलिटाइजिंग है, और प्रोसेलिटाइजिंग के साथ साथ इसने एक ये तजवीज़ कर रखी है, जो पूरा का पूरा जो मुल्ला मौलाना क्लास है, जिसको भारत में उसी तरह की आज़ादी दे दी गई जैसी कि उनको पाकिस्तान में है। और ये देखते हुए भी कि इन लोगों ने क्या रोल प्ले किया था भारत को तकसीम कराने में, उसके बाद भी रिलीजियस फ्रीडम के नाम पर इनको प्रोपगेशन की भी है, रिलीजियस प्रोपगेशन की भी आज़ादी दे दी गई। और उसका नतीजा ये है, उसके नतीजे में लगातार ये वही काम करते आ रहे हैं जो इन्होंने मुल्क को तकसीम करने से पहले किया था। यानी कि ये पाकिस्तान में तो एक भी माइनॉरिटी को रहने नहीं देंगे, और हिंदुस्तान में ये मेजॉरिटी के ऊपर अपनी कुव्वत यानी डोमिनेशन वो स्टैम्प करेंगे, जैसा कि इनके हिसाब से जो कहते हैं कि साहब हमने 700 800 1000 साल जो भी कहते हैं मतलब हमने हिंदुस्तान पर राज किया है, और चूंकि ये दारुल खिलाफत है तो इसलिए हमारा हक है कि हम दारुल खिलाफत पर फिर से कब्जा करें। यानी कि जिस तरह से स्पेन था या बाल्कन्स या ग्रीस या आपके ईस्टर्न यूरोप के जो पार्ट्स थे, और जिस तरह से भारत है, तो इसके ऊपर चूंकि ये दारुल खिलाफत रह चुका हुआ है, इसलिए ये हमारा फर्ज है कि हम इसके ऊपर दोबारा कब्जा करें। और इसके लिए फिर ये तरह तरह के यहाँ पर आपके इंस्टीट्यूशंस चलाते हैं। ये जो आपका जो कृष्ण भरवाड़ वाला जो किस्सा है, उसमें जो 2 इंस्टीट्यूशन सामने आए हैं, उसमें से एक तो कराची बेस्ड एक
दावत इस्लामी नाम का एक इदारा है, और दूसरा जो ये एक मौलाना पकड़ा गया है दिल्ली से, ये एक चलाता है फ़रोग़ इस्लाम, यानी एडवांसमेंट ऑफ इस्लाम करके एक ये फ़रोग़ इस्लाम चलाता था दिल्ली में। और आप इसकी हिम्मत और हिकमत देखिए कि इसने बाकायदा पब्लिक में आकर ये अनाउंस किया था कि हमारे पास जो है वो गुस्ताखों की लिस्ट है और हम उन गुस्ताखों से निपटेंगे। यानी कि यहाँ लाखों मस्जिदें हैं, करीब एक कंजर्वेटिव है कि साहब 3 लाख मस्जिदें हैं, 3 लाख मस्जिदों में लाउड स्पीकर लगा लगा के, आप भी जानती हैं आपके यहाँ भी लाउड स्पीकर लगा के चलाते हैं, लेकिन आपके यहाँ तो चूंकि इस्लामी मुल्क है तो थोड़ा बहुत कुछ कंट्रोल वंट्रोल किया हुआ बताया है, पता नहीं है कि नहीं है, लेकिन हम अखबारों में पढ़ते हैं कि कुछ कंट्रोल है। यहाँ तो ये बिल्कुल बेशर्मी से, और बिल्कुल आप ये देखिए कि एक बदतमीजी से ये दिन में 5 बार, यानी कि एक पोल्यूशन कंट्रोल, नॉइज पोल्यूशन कंट्रोल का पूरा कानून है, सुप्रीम कोर्ट बार बार कह चुका है, लेकिन इनकी बेशर्मी बदतमीजी इस हद तक है कि ये 5 बार सबको सुनाते हैं कि जो मतलब है ला इलाहा इल्लल्लाह, कि अल्लाह के अलावा और कोई ईश्वर नहीं है, ये हिंदुओं को सुनाते हैं, बाकी आपके क्रिश्चियंस को, सबको ये सुनाते हैं 5 बार। और एक बार उस कृष्ण बरवाड़ ने ये कह दिया कि साहब हमारे कृष्ण जी अल्लाह से ऊपर हैं, तो वो गुस्ताख हो गया और उसको वाजिबुल कत्ल हो गया, और न केवल वाजिबुल कत्ल हो गया, उसका कत्ल कर दिया गया। तो अब देखिए इंटरनेट का ज़माना है, इंटरनेट के ज़माने में इस तरह की दरिंदगी, इस तरह की इंटॉलरेंस अब मेजॉरिटी बर्दाश्त नहीं करेगी। ये लबोलबाब जो है ये पूरी घटना का ये है। और आप देख रहे हैं कि पिछले, जैसे इसका मैं एक वीडियो देख रहा था, उसमें कह रहा था कि 5 साल में जितनी गुस्ताखी हुई है उतनी पिछले 100 साल में नहीं। तो ये तो भाई इंटरनेट की वजह से है। मौलाना कासमी, ये जो भी है, क्या नाम है इनका, कमर गनी कासमी, इसके पहले एक और भाई साहब पकड़े गए थे, क्या नाम था उनका, वो सिद्दीकी साहब, कलीमुद्दीन सिद्दीकी। वो अपना एक अलग से एक वो दावत इस्लाम का एक अपना परचम चलाते थे, जिसमें पता नहीं कितने करोड़ों, करीब 100 करोड़ रुपए उन्होंने इकट्ठे करके, और चारों तरफ आप जरा हिम्मत देखिए कि जहां 80% ये सिर्फ यहाँ 14% है, 86% नॉन मुस्लिम है, और इनकी तवक्को ये है और इनका तसव्वुर ये है कि ये इस पूरे कंट्री को दावत और जिहाद के जरिए इसको कन्वर्ट कर लेंगे। अब जब इस तरह की बातें होंगी तो आपको क्या लगता है कि सामने वाले चुप बैठे रहेंगे? लेकिन सर आप इसमें सारा इल्जाम क्या सिर्फ इंटरनेट को देंगे? इंटरनेट नहीं था तब भी ये बातें हो रही थी, और सब लोग तो मैं इंटरनेट इंटरनेट इस्तेमाल को कर भी नहीं रहे, हर एक के पास मैं ये इंटरनेट कहूँ है कि भी मैं नहीं। इंटरनेट को सारा इल्जाम नहीं दे रहा हूँ, हाँ। मैं ये कह रहा हूँ कि ये चीजें थी, लगातार थी। 1947 इसका एग्जाम्पल है, ये थी, लेकिन ये लोगों को अमूमन पता नहीं चलती, अब पता चलने लगी। अच्छा, सही। लेकिन सर इतनी हिम्मत बढ़ जाना कि किसी को इस तरह मार दें, चले हमारे यहाँ तो क्योंकि इस्लामिक कंट्री है, वो क्रेडिट ले जाते हैं, चाहे वो सलमान तासीर को मार दें या किसी को भी कर दें कि जी वो हमने तो बड़ा इस्लाम के लिए किया, तो इस्लामिक कंट्री में तो कुछ नहीं हुआ। लेकिन बाकी इस्लामिक कंट्री में ऐसा कुछ नहीं होता जो पाकिस्तान में होता है, लेकिन हिंदुस्तान में तो ऐसा नहीं होना चाहिए, और इसकी कुछ ना कुछ ऐसी सजा होनी चाहिए कि एग्जाम्पल रहे और लोग आगे से इस तरह की बात ना करें। और साथ ही थोड़ा सा बाहर रिलीजन के लोगों को जो है वो थोड़ा सा ये भी होना चाहिए कि एक दूसरे के रिलीजन के ऊपर डिस्कस ना करें। आपके ख्याल से ऐसा हो सकता है? देखिए, ये अगर आप जो इस्लामी किताबों को अगर आप देखेंगे तो इस्लामी किताबों में जो 70-80% जो डिस्कशन है, जो अमूमन जो बड़े स्कॉलर्स जो इसके ऊपर काम कर रहे हैं, बिल वार्नर जैसे, रॉबर्ट स्पेंसर जैसे, तो उसमें पूरा का पूरा डिस्कशन ही इस काफिरों के ऊपर है, कौमुल काफरीन के ऊपर है। तो अब ये कैसे पॉसिबल है कि एक रिलीजन तो सिर्फ
دوسرے ریلیجنس کو ڈسکس کرتا رہے اور دوسرے اس کے بارے میں قطعی بات نہ کریں. اس کے لیے طرح طرح کی تجویزیں لاتے ہیں, طرح طرح کی اسکیمز لاتے ہیں. یہ اپنے آپ کو پہلے تو ایگریشن کرتے ہیں, پھر اپنے آپ کو وکٹم پلے کرتے ہیں. وکٹم پلے کرنے کے ساتھ ساتھ پھر اس میں اس کا ایک شیلڈ ڈھونڈتے ہیں, اسلاموفوبیا, اس طرح کی باتیں کرتے ہیں. بھائی اسلاموفوبیا کیوں نہیں ہوگا لوگوں کو؟ it is a real fear. آپ نے دیکھ لیا ابھی جو آپ کرشن بھرواڑ کی بات کر رہے ہیں, تو اسلاموفوبیا از ریئل. یہ تو پوری دنیا میں یہ کر رہے ہیں, آپ سب جگہ دیکھ رہی ہیں, کر رہے ہیں, امریکہ تک میں کر رہے ہیں. انہوں نے یورپ میں گند مچا رکھی ہے. یہ چارلی ہیبدو والا آپ کو پورا کا پورا قصہ پتا ہے. آپ افریقہ میں دیکھیے کہ کیا ہو رہا ہے, خاص طور سے نائجیریا میں اور صومالیہ اور کینیا, ان طرح کے ملکوں میں کیا ہو رہا ہے. تو اس اسلاموفوبیا پہ آپ زبردستی روک کیوں لگا سکتے ہیں کہ صاحب کہ ہم جو ہے وہ ہم ساری زیادتیاں کریں گے لیکن تم ڈرو گے نہیں. اگر ڈرو گے تو اور اس کے بارے میں کچھ کہو گے تو یہ اسلاموفوبیا ہے, اس لیے تم کو اور سزا دے دی جائے گی. تو if a religion like Islam is concerned majorly with other religions have to respond. Otherwise they will be run over. لیکن سر ہم نے تو اس طرح کا اسلام کبھی دیکھا نہیں تھا جو ایسے لوگوں کو مار دے, اور آج کل جس طرح سے ہوتا جا رہا ہے یہ چیز بڑھ رہی ہے. لیکن سر ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے جیسے کہا کہ جی جب تک RSS ہے اور ہندوتوا ہے تو ہماری بات بھارت سے نہیں ہو پائے گی. یہ امپریشن کیا ہے کہ یہ RSS کیا ہے, اور اس کے بارے میں ایک نیگیٹو قسم کا کمنٹ کیوں ہم سننے کو ملتا ہے ہمیں, نہ صرف یہاں پر بلکہ بھارت میں بھی کچھ لوگ جو آپ کے وائس پریزیڈنٹ رہ چکے ہیں, حامد انصاری صاحب نے بھی کہا کہ جی مسلمان بڑے خطرے میں ہیں بھارت میں. حامد انصاری صاحب کی تو بات بتا دوں, حامد انصاری صاحب کے جو بھتیجے ہیں ان کا نام ہے مختار انصاری, اور مختار انصاری جو ہے وہ یو پی جو سب سے بڑا پروونس ہے آپ کے یہاں, جس کو پروونس کہتے ہیں, ہمارے یہاں اسٹیٹ بولتے ہیں, تو جو بھارت کا سب سے بڑا اسٹیٹ ہے اس کی پاپولیشن جو ہے وہ پاکستان کی پاپولیشن کے لگ بھگ برابر ہے. اس کے سب سے بڑے ڈان ہوا کرتے تھے مختار انصاری, ان کے چاچا جی حامد انصاری, اور مختار انصاری کے خلاف جب مقدمے چل کے اور ان کا پروسیکیوشن ہو کے اور وہ جیل میں بند تھے تو حامد انصاری صاحب نے اپنا انفلوئنس استعمال کر کے ان کو, جو ایک کانگریس رولڈ اسٹیٹ تھی, کیونکہ یہ کانگریس کے خاص الخاص تھے, اور کانگریس کے کریکٹر کے بارے میں تو میں موقع لگے گا تو آگے بتاؤں گا, کیونکہ کانگریس جو تھی وہ 1950 آپ کے 1952 کے جب الیکشن ہوئے تھے اس کے پہلے اور اس کے اور بھی پہلے جواہر لال نہرو نے سارے جتنے بھی مسلم لیگ تھے انہیں مولانا ابوالکلام آزاد کے تھرو کانگریس میں شامل کر لیا تھا. تو کانگریس اور مسلم لیگ کا مرجر ہو گیا تھا ایک طرح سے. تو یہ جتنے بھی لیگی اتپاتی تھے جو ٹربل میکرز تھے وہ سب کانگریس کا پارٹ بن گئے تھے. کچھ دنوں تک بیٹھے رہے اور اس کے بعد پھر انہوں نے وہی حرکتیں شروع کر دی کانگریس فرام ود ان کانگریس جو یہ پارٹیشن کے پہلے کیا کرتے. تو یہ جو حامد انصاری صاحب ہیں ان کے خلاف تو اتنے سیریس چارجز ہیں, ان کو تو زبردستی ایک اپیزمنٹ کے ٹوکن کے فارم میں ان کو وائس پریزیڈنٹ بنایا گیا, ورنہ ان کے اگر آپ دیکھ لیجئے تو ان کی یہ انڈین فارن سروس میں ہوا کرتے تھے. انڈین فارن سروس میں یہ اپنی ساری پوسٹنگز انہوں نے مینیج کی, ساری پوسٹنگز ان کی جو ہیں وہ ویسٹ ایشیا میں رہی, اور جب یہ ایران میں ہوا کرتے تھے تو وہ جو انڈین را کے جو وہاں پہ امپلائیز اور آفیسرز تھے انہوں نے ان کو ہی گرفتار کروا دیا. تو ان کے تو شہرت میں چار چاند جڑے ہوئے ہیں. پھر مختار انصاری کے بارے میں بات کر رہا تھا میں آپ کے. مختار انصاری جب پکڑا گیا تو اس کو انہوں نے پنجاب میں ان کی کانگریس کی گورنمنٹ تھی اس کو کر کے وہاں کسی اور ایک چھوٹا سا کیس درج کرایا. یہاں پر اس کے خلاف میجر کیس چل رہے تھے, مرڈر کے اور ملٹیپل مرڈر کیسز تھے اس کے, اور باقی آپ کے لینڈ گریبنگ اور اس طرح کے گینگسٹرز ایکٹ میں ان کا چارج شیٹ ہو رکھی تھی. تو یہ ہمارے حامد انصاری صاحب کیا کرتے ہیں کہ وہاں پر ان کی کانگریس کی گورنمنٹ تھی تو وہاں ایک معمولی سا کوئی کیس درج کرایا جاتا ہے
اور اس کیس کو درج کرا کے پھر ان کو وہاں پروسیکیوشن کے لیے بلوایا جاتا ہے، اور جیل میں جو جہاں پہ یہ بند تھے، جھانسی ایک جگہ ہے یو پی میں، وہاں سے پروٹیکشن وارنٹ کے ذریعے طلب کروا کے یہ وہاں لے جائے جاتے اور وہاں جیل میں ڈال دیے جاتے، اور پھر وہاں 5 اسٹار فیسلٹیز انجوائے کرتے لگاتار۔ یہ حامد انصاری صاحب کا کام ہے۔ تو مختار انصاری جس کا بھتیجا ہو، اس کے بارے میں اور کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ اور مختار انصاری کو وہ ڈائریکٹ مدد کر رہا ہے، ایسے آدمی کے بارے میں میرا خیال سے جب آپ کو یدی پتا چل جائے کہ یہ کس طرح کے ان کے رشتے ہیں، یہ وہاں کے بڑے ملکی اشراف کہلاتے ہیں۔ یہ اعظم گڑھ غازی پور کا ایک ایریا ہے یو پی میں، وہاں کے یہ ملکی اشراف ہے، اور یہاں سب جانتے ہیں ان کو کہ یہ پوری طرح سے دبدبا چلاتے ہیں وہاں پہ، یہ وہاں اس کے سیٹھ بنے بیٹھے ہوئے مسلمانوں پہ، اس ایریا کے مسلمانوں پہ، اور ان کا ایک ہی کام ہے ہیٹریڈ پھیلانا ہر طرح سے، اور ہیٹریڈ پھیلا کے یہ بات کرنا کہ صاحب کہ ہمارا یہ جو خطہ تھا یہ تو یہ مغلوں کا تھا، اور ہمیں مغل امپائر واپس چاہیے، ہمیں دلی واپس چاہیے، تو دلی پہ قبضہ چاہیے۔ یہی آپ کے عمران خان بولتے ہیں۔ ریاست مدینہ کا جو اشارہ ہے وہ بالکل صاف ہے کہ ہم تو مدینہ میں بیٹھے، ہمیں مکہ چاہیے۔ لیکن سر ہم تو ابھی 100 سال کہہ رہے ہیں، ہم اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، یہ کیا 5 سال میں سے لوگ سمجھنے لگے ہیں، سمجھنے میں ہمارے جیسے لوگ بھی ہیں اس کے گنہگار، ہم نے اس کو کافی پھیلایا چاروں طرف، سب کو بالکل کلیئر کیا، تو اس سے بھی لوگوں کو یہ پتا چلا کہ بھئی اگر کوئی ریاست مدینہ کہہ رہا ہے تو ریاست مدینہ کا اس کا اشارہ کیا ہے۔ لیکن سر اس ہم کا تو 100 اشارہ سال ہے، لڑنے نہیں والے سر، ہم تو 100 سال ہم نے کہا ہم نہیں لڑیں گے، لیکن آپ کا ہیڈ اسپیچ کی اس اگر کی بات کریں، اس کی جو کنڈیشن اپلائی ہے اس کا کیا ہوگا؟ وہ جو آپ کی نیشنل سیکیورٹی پالیسی ہے اس میں نیچے لکھا ہوا ہے کنڈیشن اپلائی، اور کنڈیشن اپلائی میں ہم 100 سال تک تب تک نہیں لڑیں گے اگر کشمیر ایشو ریزالو ہو جاتا ہے، نہیں تو ہم لڑیں گے، یہ نہیں تو سر لکھا ہے ہم اس میں۔ ویسے سر اب کنڈیشنز کون سی ہیں وہ تو مجھے ٹھیک سے نہیں پتا، لیکن بہرحال ہم نے کہا ہے کہ 100 سال ہم نہیں لڑیں گے۔ مگر سر اگر ہیڈ اسپیچ کی بات کریں تو وسیم رضوی صاحب بھی بہت ہیڈ اسپیچ کیا کرتے تھے، ان کو تو آپ لوگوں نے لاک اپ میں ڈال دیا۔ اب جو انہوں نے ہیٹ اسپیچ کری، یا وہ ہیٹ اسپیچ انہوں نے، اب آپ دیکھیے کہ پروپیگنڈا کیسے چلتا ہے۔ جو اسپیچز جیسے جو وسیم رضوی نے کی تو وہ کہے کہ بھئی ہمارے اوپر حملہ ہو رہا ہے، اور یہ اسی طرح کے حملے یہ تو صاف دکھ رہے ہیں نا آپ کے، جس طرح کا یہ آپ کے فروغ اسلامی والے اس قمر غنی قاسمی نے کیا، اس طرح کا جو حملہ ہے اسی کے بارے میں کہ صاحب کہ ہمارے اوپر، اس کے پہلے جو ان کے یتی نرسنگھانند سرسوتی ان کے تو جو مندر میں آ کے 2-3 بار ان کے اوپر اٹیمپٹ ہو چکے، تو یہ حملے کے لیے ہمیں تیار رہنا پڑے گا، ہمیں اس کو ریزسٹ کرنا پڑے گا، اور اس کے لیے سب لوگ جو ہے تیار رہیں، اور جو بھی آمد رفت کر سکتے ہیں، جو بھی اپنے، چاہے وہ اپنے گھر میں کوئی اسلحے رکھنے ہوں یا کچھ رکھنے ہوں، بالکل لیگل طریقے سے وہ سب کر کے اس کی تیاری رکھیں، کیونکہ یہ لگاتار حملے ہو رہے ہیں اور یہ حملے بڑھیں گے۔ اس کو ہیٹ سپیچ بتا دیا گیا۔ یہ کس طرح کی ہیٹ سپیچ ہے بھائی؟ اور اس میں پورا پروپیگنڈا شامل ہو گیا، یعنی آپ دیکھیے ان کے ہاتھ کتنے بڑے ہوئے ہیں کہ سیدھے جا کر الجزیرہ شروع ہوتا ہے، جیسے ہی کچھ ہوگا یہاں پہ چھوٹی سے چھوٹی چیز وہ الجزیرہ میں ہائی لائٹ ہوگی، الجزیرہ کے بعد نیو یارک ٹائمز اور اکانومسٹ اور گارجین، ان میں سب میں چھپے گی۔ اور یہ میں بار بار کہتا رہتا ہوں، ہماری جو لیڈرشپ ہے اسپیشلی آر ایس ایس اور بی جے پی کی، آر ایس ایس کو یہ برابر کہتے ہیں صاحب کہ یہ آر ایس ایس والوں کو بیچاروں کو کہہ دیا ٹیررسٹ، ہم تو آر ایس ایس والوں کہتے ہیں کم سے کم منہ تو کھولو، وہ تو بیچارے منہ بھی نہیں کھولتے۔ وہ جو سرسنگ چالک ہے، ان کے ہیڈ ہے، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ صاحب کہ ہندوؤں اور مسلمانوں کا ڈی این اے ایک ہے۔ ہم ان کو بار بار سمجھاتے ہیں کہ بھائی ڈی این اے سے کچھ نہیں ہوتا، کورو اور پانڈو کا بھی ڈی این اے ایک تھا، لیکن وہ تو اپنی طرف سے لگاتار کوشش کرتے رہتے ہیں کہ بھئی یہ چیزیں ریزالو۔ میں ہم کو بتاتے ہیں ان کو پورا پارٹیشن کے پہلے کا، جو آپ نے انریکنگ انڈیا اگر پڑھی ہے تو ہم نے ان کو بتایا کہ اس سے ریزالو نہیں ہوتا ہے یہ، کیونکہ کتاب جو ہے اس میں کوئی تبدیلی نہیں ہو سکتی، اور کتاب کا کہنا ہے کہ بھئی کہ ہر مسلمان کا فرض ہے کہ اس کو تو غزوہ ہند کرنا ہی ہے،
اور اس کو پوری دنیا پر اسلام نافذ کرنا ہی کرنا ہے. تو یہ چیزیں اچھا یہ چیزیں بدل اور نہیں سکتی. کہتے کہ صاحب ایک بھی اس میں لفظ چینج نہیں ہو سکتا, کوئی الفاظ جو ہے وہ بدل نہیں سکتے. تو اگر اس طرح کی نان چینجنگ فلسفی ہے تو لوگوں کو اس سے لڑنا تو پڑے گا ہی نا. یا تو آپ سارے کے سارے ہم لوگ کہہ دیں کہ نہیں صاحب ہم آپ سے مانتے ہیں آپ کی بات اور ہم کنورٹ ہو جاتے ہیں, یا پھر ہم لڑیں گے. نشچت روپ سے وی ول ہیو ٹو فائٹ اٹ آؤٹ. لیکن سر یہ چیز ہمیں کانگریس کی گورنمنٹ جب تھی تب اتنی زیادہ بڑھتی ہوئی نظر نہیں آتی تھی. کیا بات ہے کہ جب سے یہ بی جے پی کی گورنمنٹ آئی ہے, اسپیشلی مودی جی کی, جب سے یہ شروع ہوئی ہے, چاہے پچھلے ٹینیور میں یا ابھی, یہ چیز بڑھتی ہوئی جا رہی ہے اور سامنے بھی آ رہی ہے. کوئی خاص وجہ ہے یا کانگریس کے ٹائم پہ بھی ہوتی تھی لیکن ہمیں پتہ نہیں لگا؟ دیکھیے کانگریس کے ٹائم پہ, دیکھیے کانگریس تو 2012 میں 2013 میں ختم ہو گئی. 2014 میں الیکشن ہوئے تھے, اس کے پہلے اس کے ایکچولی ان کی لیجیٹیمیسی تو اس کے پہلے ہی ختم ہو گئی تھی. آپ نے دیکھیں کہ ان کے وقت میں سوشل میڈیا اتنا نہیں تھا, اور میں آپ کہہ رہا ہوں کہ کانگریس جو ہے وہ ہیویلی کمپرومائزڈ رہی ہے شروع سے, پہلے دن سے. وہ اب چیزیں لگاتار سامنے آتی جا رہی, اسپیشلی ابھی سبھاش بوس کے بارے میں جو چیزیں آپ کے برٹش ڈی کلاسیفائڈ جو سیکرٹ فائلز ہیں ان سے جو نکل رہی ہیں وہ لگ رہی ہیں. تو کانگریس واز ہیویلی کمپرومائزڈ, اور کانگریس واز جسٹ این آلٹر ایگو آف دی برٹش راج. یہ اب یہ لگ بھگ یہ اسپشٹ ہوتا جا رہا ہے. اور جیسا میں نے آپ کو کہا کہ نہرو جی نے پٹیل کے مرنے کے بعد میں ایک طرح سے پوری طرح سے کوآپٹ کر لیا مسلم لیگ کو, اور مسلم لیگ نے کانگریس میں شامل ہو کے اسی طرح کی پالیٹکس پھر سے شروع کر دی. اور کئی بار ہمارا ڈسکشن ہوتا ہے, یدی آپ دیکھتے ہو کبھی, تو کہتے ہیں کہ بھئی یہ جو انڈیا کی جو اسٹیٹ ہے, جو ہم کمپیئر کرتے ہیں بٹوین پاکستان اور انڈیا, تو اس میں ہم یہ کہتے ہیں کہ بھئی پاکستان کا جو نیشن ہے وہ ایک ان نیچرل نیشن ہے, لیکن جو پاکستان کا اسٹیٹ ہے وہ نارمل ہے. جو پاکستان کا نیشن ہے وہ ایب نارمل ہے. وہ ایب نارمل اس لیے ہے کیونکہ آپ نے دیکھا وہ جو پوری جو آپ کی دو قومی نظریہ, ٹو نیشن تھیوری, وہ ساری کی ساری جو ہے کمپلیٹلی ایب نارمل تھیوری, اور وہ خود پاکستان میں پاکستان بنگلہ دیش الگ ہونے سے وہ ایکسپلوڈ ہو گئی. لیکن وہ بات ابھی بھی اسی کی کرتے, اور جو اسٹیٹ ہے وہ اس تھیوری کا گارجین ہے. اسٹیٹ جو ہے وہ ایک نارمل اسٹیٹ ان دا سینس کہ وہ پوری اسٹیٹ کی جو اس کی فلسفی ہے اس کو پروٹیکٹ کر کے اور اس کو اسٹرینتھن کر کے چلتا ہے. ہمارے یہاں جو نیشن ہے وہ تو نارمل ہے. Indian nation is a normal nation. It is a civilizational nation. It is thousands and thousands of years old. مطلب اب تو جو ریکارڈ آتے جا رہے ہیں اس کے حساب سے تو پتہ نہیں کتنا پرانا اس کا ہے, 24,000 سال 25,000 سال تک کے تو ریکارڈ مل گئے. تو اٹس این ایبسلیوٹلی نارمل نیشن. لیکن جو اسٹیٹ ہے وہ عجیب قسم کا ایک اپولوجیٹک سٹینس رکھتا ہے. آپ یہ دیکھیے پاکستان کا اسٹیٹ جو ہے وہ ایک ایگریسو سٹینس رکھتا ہے, اور انڈین اسٹیٹ جو ہے اٹ از آلویز اپولوجیٹک. اور اپولوجیٹک کیوں ہے بھائی؟ آپ کو کس طرح کے اپولوجی ہے, یعنی کہ جس مائنورٹی نے آپ کے ملک کو تقسیم کرایا اس کے پرتی آپ اپولوجیٹک کیوں ہیں؟ You should be able to call a spade a spade. You should tell, should be able to tell your people جو بیٹھے ہوئے ہیں یہاں ملا مولانا کہ تم نے ملک تقسیم کروایا اور تم آج بھی اسی تھیوری کو لے کے چل رہے ہو. جو دیوبند ہے, یہ جو آپ کا یہ مولانا پکڑا گیا یہ بریلوی ہے. گستاخی والے تو آپ جانتے ہیں وہ بریلوی ہوتے ہیں زیادہ. یہ بریلوی مولانا. اور آپ کی وہ جو تنظیم ہے جس کے لوگ پکڑے گئے ہیں گجرات میں, اور جو وہاں پر ڈونیشن اکٹھا کری, دیکھیے آپ ذرا پاکستان کی تنظیم دعوت اسلامی, اس نے گجرات میں احمد آباد میں 200 مسجدوں اور مدرسوں میں اس کے ڈونیشن باکس پائے گئے. ان ڈونیشن باکس میں پیسے اکٹھا ہو کے
कराची जाते थे और कराची से हवाले के जरिए फिर ये आपके ये कासमी और ये क्या दूसरा वो था, वो सिद्दीकी, कलीमुद्दीन सिद्दीकी, इन सब के पास आते थे। आप जरा देखिए कितना हिम्मत कितनी है और क़ुव्वत इस्लाम यहाँ पर वापस इस्टेब्लिश करने की जो डिज़ायर है, जो प्रेरणा है, वो कितनी। तो ये जो ये काम कर रहे हैं, ये मेरा ख्याल से इनका एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस शायद इन्होंने देख रखा था, लेकिन बिकॉज ऑफ द एक्सप्लोजन ऑफ इंफॉर्मेशन ये चीज़ें जो हैं अब सबके सामने हैं, सबके मुंह पे हैं। एक बहुत बड़ा मूवमेंट जो है वो आउट ऑफ इस्लाम से जाने वालों का है, इससे ये बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद हैं। ख़ास तौर से जो इंडिया में जो चल रहा है, जो पता नहीं आपने देखा हो नहीं देखा हो कि सचवाला जी और इस तरह के जो लोग हैं, तो वो हर चीज़ को एनालाइज कर रहे हैं। अच्छा, वो बेचारे इतने डर के रहते हैं, आप ये देखिए जो बात कहते हैं ना कि साथ ही विक्टिम प्ले करते हैं, वो इतने डर के रहते हैं कि वो सामने नहीं आ सकते। वो जो है अपना चेहरा छुपा के तब यूट्यूब पे बात करते। हाँ, मैंने देखे सर 1-2 चैनल्स, वो अपना चेहरा नहीं दिखा रहे थे, सिर्फ आवाज आ रही थी। लेकिन सर इसका हल क्या है? इसको किस तरह से मैनेज किया जाएगा? किस तरह से हैंडल किया इसका जाएगा हल कि वही है जैसे जो पाकिस्तान में है, जो मुल्ला मौलाना क्लास है, इसका तो इलाज जब तक आप नहीं करेंगे तब तक कुछ नहीं हो सकता है, न यहाँ न पाकिस्तान। कि दोनों क्या मैं कह रही हूँ, जो भी रिलीजन हो, चाहे कितने भी रिलीजन हो, वो आपस में मिल-जुल के रहें। ये चीज़ तो भारत ये अब कैसे होगा? कैसे तो करेगा? कैसे इस्लाम होगा? का, वही मैं पूछ रही हूँ। ये तो इस्लाम में लिखा ही नहीं है कि आप मिलजुल करें। उसमें तो साफ लिखा हुआ है कि आपकी आपको हर जगह दारुल इस्लाम कायम करना है। अगर आप दारुल इस्लाम में नहीं हैं, आपकी जो मुल्क है वहाँ पर गैर मुस्लिम राज करते हैं, तो उसको आपको अपने दिली दिल में दारुल हर्ब मानना है। यू हैव टू बी एट इन ए स्टेट ऑफ वॉर मेंटली ऑल द टाइम। लेकिन सर तो सब एक इसका सोच तो के नहीं मैं है। तो ये कहता हूँ कि प्रॉब्लम मुस्लिम्स की नहीं है, प्रॉब्लम इस्लाम की है। ये मैं लेकिन सर लगातार कहता सब हूँ। सर और अब मुस्लिम्स आर आल्सो विक्टिम ऑफ इस्लाम। सर सब एक सोच के तो नहीं है। मेरे शो में बहुत से इंडियन मुस्लिम्स आए हैं, बड़े मतलब अच्छी बातें करते हैं, बड़े प्रोग्रेसिव किस्म के हैं, तो इस तरह के लोग भी हैं। और लेकिन अब ये नहीं पता मेजॉरिटी किनकी है, मगर फिर भी आप क्या समझते हैं एज ए इंडियन? आपको क्या लग रहा है कि कैसे रोका जाएगा कि आगे ये जो किशन वाला हुआ था इंसिडेंट, वो आगे ना हो किसी के साथ? देखिए, आपकी बात बिल्कुल सही है कि बहुत सारे लोग आते हैं, लेकिन आपको फिर आपका जो खुद का जो हनफी मज़हब है सुन्नी इस्लाम का, और उसकी जो फंडामेंटल्स हैं, जो फ़िक़्ह के जो फंडामेंटल्स हैं, जो मेजॉरिटी, मतलब आप ये कह लीजिए कि सारे के सारे जो मेजॉरिटी क्या, ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी, वो देयर इज़ दिस प्रिंसिपल ऑफ तक़लीद। आप शायद समझती हो तक़लीद का क्या मतलब होता है। तक़लीद का मतलब होता है कि उनको तो सिर्फ़ जो मुल्ला मौलाना है उनकी नकल करनी है, यानी कि अक़ल का इस्तेमाल नहीं करना है। तक़लीद का मतलब ये है कि अक़ल का इस्तेमाल आपको नहीं करना है, अक़ल का इस्तेमाल सिर्फ़ मुल्ला मौलाना को करना है, और अगर आपने अक़ल का इस्तेमाल कर लिया तो आप दोज़ख में चले जाएँगे। वो तो तो मेरे शो में ये मौलाना साहब कह के गए कि मज़हब में अक्ल इस्तेमाल नहीं करनी। मैं हाँ, मौलाना वो तो साहब देखिए आपके यहाँ ही कह गए, वो तो कन्फेशन हो गया। तो जब मज़हब में अक़ल का इस्तेमाल नहीं करना है, और अगर आप अक़ल का इस्तेमाल करेंगे तो ज़िंदगी आपके पास एक है और इतना बड़ा गुनाह है, अज़ीम हो जाएगा, उसके बाद फिर आपको हमेशा के लिए दोज़ख जाना पड़ेगा। तो आम आदमी तो इस बात से डरता है ना। वही। तो आम आदमी को जब तक आप उससे बाहर नहीं निकालेंगे, जब तक उसको एजुकेट नहीं करेंगे, अब जो लोग आपके शो में आते हैं वो चंद क्या कहें, मतलब पूरी कम्युनिटी के 1% भी नहीं होंगे। ठीक। तो बाकी आप जब देख रहे हैं, जैसे आपके यहाँ ही देख लीजिए, आपका अगर एग्ज़ाम्पल लूँ मैं, तो इस टाइम के जो आपके जो बरेलवी बुखार चढ़ा हुआ है पाकिस्तान में, ये तहरीक लब्बैक वाले जो हैं, ये जो कुछ कर रहे हैं, ये क्या है? अरे क्यों है?
ये है तो इसीलिए कि साहब वो मौलाना की तकलीद करनी है हमको, और मौलाना जो है उसको अपनी पावर जो है अगर कायम रखनी है तो उसको ये बातें करनी करनी है। तो ये तो एक विशेष साइकिल है जिससे बाहर निकलने का तरीका जो मुझे इस वक्त दिख रहा है वो इन्फॉर्मेशन मोर नॉलेज, और वो हो रही है। और इस वजह से इन लोगों में बहुत छटपटाहट है इस वक्त, और उस छटपटाहट की वजह से ये बिलों से बाहर निकल निकल के आ रहे हैं। और आप देखेंगे कि इनको प्रोटेक्ट करने के लिए हामिद अंसारी जैसे लोग भी आते हैं। और अगर आप ये देखें कि किस तरह से इन्होंने वेस्ट में अपना जाल बिछा लाया है, तो उसमें भी मेरा ख्याल से आप कहीं रॉबर्ट स्पेंसर वगैरह को लेके आए और उनसे बात करें तो वो भी बताएंगे आपको कि किस तरह से वेस्ट में इसका जाल पूरा तरह फैला रखा है, और इतनी एक्सपर्ट तरीके से पहले तो एग्रेशन करेंगे फिर विक्टिम प्ले करेंगे। और इसका एग्जाम्पल अगर देखना है, मैंने तो अनब्रेकिंग इंडिया में पूरा लिखा हुआ है। वैसे मैं बता दूं हमारे दर्शकों को, आपके दर्शकों को, सारे जो देख रहे हैं इस वक्त की, अनब्रेकिंग इंडिया की जो हिंदी एडिशन है वो भी आ गई है, तो जो हिंदी वाले हैं वो भी अब उसको पढ़ सकते हैं, अमेज़न पे जाके उसकी तुरंत बुकिंग करा सकते हैं। तो उसमें तो ये बिल्कुल पूरा पैटर्न मैंने ड्रॉ करके, और एक एक उसमें आप ये देखिए कि ब्रिक बाई ब्रिक जोड़ के दिखाया है। बिल्कुल, नहीं सर, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, लेकिन यहाँ पे मैं यही कहना चाहूँगी लास्ट में कि जियो और जीने दो की पॉलिसी होनी चाहिए कि आप दूसरे को जीने दें, खुद भी जिएँ, और इस तरीके के क्लैशेस ना हो तो ही अच्छा है, वरना जिस तरह से हमने पाकिस्तान में देखा कि ये क्लैशेस बढ़ते चले गए, और अभी जो है एक दिन 2 दिन पहले जो है एक हिंदू कम्युनिटी के हैं, उनको भी इसी तरीके से मार दिया गया, और वो भी न्यूज़ आ रही थी कि जी आप हिंदुस्तान चले जाओ नहीं तो मार देंगे, और फिर वाक़ई में सचमुच में ही उन बेचारों की जान ले ली। तो ये चीज़ जो है ये हम रोक नहीं पा रहे, हम लोग बोल रहे हैं, शोर मचा रहे हैं, लेकिन हमारी आवाज़ें पता नहीं पहुँच नहीं पा रही वहाँ तक कि जो लोग इसके ऊपर पॉलिसी बना सकते हैं। ये चीज़ आई विश के हिंदुस्तान में ना हो और इस तरह के क्लैशेस ना हो, और जैसे हम फ़िल्मों में देखते हैं ना वो अमर अकबर एंथोनी, वो उस तरह का माहौल हो और सब लोग जो है वो आपस में मिल-जुल कर रहे हैं। देखिए बात कहने में बड़ी अच्छी लगती है, और बेसिकली अगर आप हिंदुइज्म का, सनातन धर्म का जो भी बेसिक जो प्रिंसिपल्स है वो सारे के सारे जियो और जीरो जीने दो के ही हैं। सारे प्रिंसिपल्स जो हैं वो यूनिवर्सल हैं, लेकिन इस्लाम उसको नहीं मानता। तो ताली तो दोनों हाथों से बजेगी। बिल्कुल। और जिसको कहते हैं ना कि साहब हिंदुत्व बड़ा खराब है, तो हिंदुत्व जो है, जिसको हिंदुत्व ये लोग कहते हैं, बेसिकली हिंदुत्व इज द हिंदुइज्म दैट रेजिस्ट्स। वो जो है इट इज नॉट रेडी टू जस्ट लाई डाउन एंड बी रन ओवर, वो इसके लिए तैयार नहीं है। तो कह रहा है भाई हमारे तो सिद्धांत ये, जैसे मैं कई बार मैंने इस पर डिस्कशन किया है और कई सारे अच्छे मुस्लिम स्कॉलर्स के साथ डिस्कशन किया है कि भाई हिंदू राष्ट्र में क्या प्रॉब्लम है। हिंदू राष्ट्र में तो जिम्मी होता नहीं। तो आप देखिए खालिद उमर साहब हो गए, तारिक फतेह हो गए, ताहिर गोरा हो गए, इस तरह के कई सारे स्कॉलर्स जो है वो आते हैं, और वो सब दे आर यूनानिमस कि हिंदू राष्ट्र में किसी को कोई प्रॉब्लम होनी ही नहीं चाहिए, क्योंकि जो हिंदू फिलॉसफी, जो सनातन फिलॉसफी है, वो तो यूनिवर्सलिज्म पे बेस्ड है पूरी तरह से। एकम सत विप्रा बहुधा वदंती, या वसुधैव कुटुंबकम, या अहिंसा परमो धर्म, या सर्वधर्म समभाव। जो सब में, न केवल आदमियों में, मतलब न केवल इंसानों में, बल्कि जो आपके और जो भी हैं, जानवर हैं या पेड़ पौधे हैं, उसमें सब में जो ईश्वर देखता हो, वो भेदभाव कैसे कर सकता है? ये समझने वाली बात है। और इसीलिए आप देखते होंगे कि जनरली ये लोग इस तरह की हरकतें यहाँ कर पाते हैं, वो इसीलिए कर पाते हैं क्योंकि हिंदू के दिमाग में जल्दी से ये बात आती नहीं कि साहब हमें भेदभाव करना चाहिए या हमें किसी तरह का कोई डिस्क्रिमिनेशन करना चाहिए। उसका ये फ़ायदा उठाते हैं। तो फिर हमारे जैसे लोग जो हैं वो बताते हैं कि भैया इसको समझो,
तो जब हम लोग इसको बताते हैं तो लोगों में एक कॉन्शियसनेस आती है और वो देखते हैं कि अगर आप ईश्वर अल्लाह तेरे नाम मंदिरों में गा सकते हैं तो मस्जिदों में नहीं गाएंगे, उसके ऊपर प्रोहिबिशन है, तो फिर वो रिएक्ट करते हैं कि भाई हम मंदिरों में भी नहीं गाने देंगे। देयर हैज टू बी ए रेसिप्रोकेशन, ये एक तरफा प्यार नहीं हो सकता। बिल्कुल। नहीं सर, हम आई विश के लोग आपकी बात सुने और आप जैसे जितने लोग हैं उनकी बात सुने और कुछ थोड़ा अमन हो और लोग मिलजुल कर रहें और इस तरह की जो इंसिडेंट्स हैं वो हमें देखने को ना मिले, बल्कि सुकून से सब लोग रहें। बहुत शुक्रिया सर, आज आपने ज्वाइन किया। थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। थैंक यू। थैंक यू, थैंक यू वेरी मच। गुड नाइट टू एवरीवन।